जिंदगी की आजमाइश, एक मुकम्मल कहानी। ईद खुशी के रंगों में सबसे मुनफरद और यकता रंग है, मगर इस रंग में भंग एक खातून की तस्वीर इंटरनेट पर वायरल होने से पड़ गया था। ये एक ऐसी कहानी है जिससे कई कहानियां जन्म लेती हैं। सोशल मीडिया ने जिस तरह इखलाकियात और इंसानी रवायात को पसे पुश्त डाल दिया है, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। आज से 1.5-2 दहाइयाँ पीछे चले जाएं तो इखलाकियात, रवायात और एहसासात में गुंदे खालिस रिश्ते मिलते थे। राब्ते कम मगर मजबूत थे। नेकी भी यूं की जाती थी जैसे चोरी छुपे गुनाह किया जाता है कि किसी को कानुकान खबर ना हो। इज्जत नफ्स, भरम और खुददारी सलामत रहती थी, यहाँ तक कि किसी के मर जाने की खबर भी कई दिनों बाद पहुंच पाती। फिर साइंस ने तरक्की की और इखलाकी कदरों को जैसे मौत ही पड़ गई। पर्दे और चार दीवारियां खत्म होती चली गईं। इज्जत नफ्स का कत्ल होने लगा। लोग किसी बेकारी को 10 रुपए देकर भी यही सोचते हैं कि काश ये खबर भी सोशल मीडिया पर बम की तरह फटे और बारूद की तरह फैलती चली जाए। ये भी एक ऐसी बात थी जो बम की तरह ब्लास्ट होकर बारूद की तरह फैलती चली गई। ये माह सयाम की चौथी शब थी। नमाज तरावी के बाद लोग अपने बिस्तरों में घुसे अगले रोजे के मुंतजिर थे। बल आखिर वो रात भी तमाम होने की नवीद लेकर आई। उठो, जागो, अल्लाह की रहमतों का मेला लूट लो। ये शरफुद्दीन की आवाज थी जो गांव भर की गलियों में मनादी करके सबको सहरी के लिए जगाता और खुद ऐन सहरी के वक्त सो जाता था। वो खुद रोजे नहीं रखता था, ना ही मस्जिद में उसके बच्चे नजर आते थे। शरफो, तुम सबको रोजे के लिए जगाते हो मगर खुद नहीं रखते। एक दिन एक शख्स ने उससे इस्तफसार किया, जनाब, आपके सिर्फ 29 या 30 रोजे होते हैं और हमारे रोजे तो साल भर ही चलते हैं। उसने अफसुर्दगी से कहा, भला ये क्या बात हुई? यही तो बात है जनाब, वो बोला। जब हमारे पास खाने को ही नहीं होता तो हम रोजा क्या रखेंगे? मैं नमाज इशा से नमाज तरावी के इख्तिताम तक मस्जिद के बाहर पहरा देता हूँ, फिर जाकर बिस्तर पर लेट जाता हूँ। सोते जागते में 2 बज जाते हैं, फिर मैं सोए हुए लोगों को जगाने के लिए निकल पड़ता हूँ। तुम ठीक कह रहे हो शरफू, उसने कहा, मगर ये तो नेकी का काम है। रोजा रखना और रोजे के लिए लोगों को जगाना तो अजीम इबादत है। जी जनाब, और मैं इन 2 अजीम इबादतों में से सिर्फ एक का ही मुतहम्मल हो सकता हूँ। वो कैसे? वो ऐसे कि मैं खुद रोजा नहीं रखता, बिलाशुबा ये गुनाह है, मगर दूसरों को जगाता हूँ, ये कार सवाब है। चुनाचा मैं एक नेकी और एक गुनाह से पलड़ा बराबर कर लेता हूँ। अस्तगफिरुल्लाह। तुम कौन होते हो ये तय करने वाले, नेकी और गुनाह की तफरीक से पलड़ा बराबर करने वाले? नेकी की तरगीब देने वाले सांप बुरी तरह भरम हुए और तौबा का विर्द करते हुए उसकी नजरों से ओझल हो गए। ये था शरफुद्दीन, गुर्बत और अफलास की चक्की के 2 पाटों के बीच में पिसता हुआ एक मजबूर और गरीब मजदूर। दिन भर मेहनत मजदूरी करता और रात को सोए हुए लोगों को जगाने में लग जाता, मगर इस बार मेहनत मजदूरी भी खत्म होकर रह गई थी। कोरोना वायरस खुद तो रुखसत हो गया था, मगर अपने पीछे बेरोजगारी का अफरियत छोड़ गया था। इस रात भी वो अपनी छलंगा सी चरपाई पर पड़ा सोचों की जलगार से नबरत आजमा था। उसके दोनों बेटे माँ के पहलू में ख्वाब खरगोश के मजे ले रहे थे। वो उन्हें देखकर बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। यही तो दिन होते हैं बेफिक्री के, खेलने कूदने और खाने पीने के, वो सोचने लगा। इसी तरह न जाने कितना वक्त गुजर गया। दोनों बच्चे, जिनकी उम्रें बिल तरतीब 8 और 10 साल थीं, यूं सोए हुए थे जैसे मुंह में सोने का चम्मच लेकर पैदा हुए हों, मगर जाहिरी बात है कि ऐसा हरगिज नहीं था। सोने का चम्मच तो नहीं, आज वो चावलों के 2-2 चम्मच खाकर सोए थे। इसी लम्हे शरफू को खांसी का दौरा पड़ा और वो अपनी चारपाई पर दोहरा हो गया। ये सिलसिला कई लम्हों तक जारी रहा। कुछ देर में तबीयत बहाल हुई और उसकी नजरें छत की जानब किसी गैर मरई नुक्ते पर मरकूज हो गई।
तुम जाग रहे हो शरफुद्दीन? मौन उसकी बीवी की आवाज आई। वो ख्यालात की फौजू समेत पसपा हो गया। सोया ही कब था मैं, वो खांसते हुए बोला। ईद में कितने दिन रह गए हैं? वो मुस्तफसर हुई। तुम क्यों पूछ रही हो? मैं नहीं, बच्चे पूछ रहे थे, उसने आहिस्तगी से कहा कि मुबादा कोई सुन ला ले। आज के बाद 17 दिन बाकी हैं, उसने बताया। बच्चों के कपड़ों का क्या करेंगे? वो बोली। जूते तो पुराने ही चल जाएंगे। तो कपड़े भी पुराने ही चला लेना, उसने हसरतनाक सरगोशी की। कब तक चलाऊं ये कपड़े? वो बुड़बुड़ाई। अस्मा, तुम देख तो रही हो, मैं बीमारी और दिन ब दिन गिरती सेहत की वजह से काम पर नहीं जा पाता। सच पूछो तो अब मशक्कत वाला काम नहीं होता। काश मेरी पुरानी मुलाजमत बहाल हो जाए, वहां तो लिखने पढ़ने का ही काम था। वो बोला। ठेकेदार से पिछली मजदूरी लेने गया था, उसने दरवाजा ही नहीं खोला। क्यों? अस्मा उठकर बैठ गई। फोन पर कह रहा था कि हालात खराब हैं, पेमेंट्स रुकी हुई हैं, सब्र करो। तो उससे कहना था ना कि कब तक सब्र करें, ये उसका नहीं हमारा मसला है अस्मा। वो निस्संजीदगी से बोला। उसका क्या है? उसने तो काफी कुछ जोर जमा कर रखा है, महीना खत्म होने वाला है। वो फिर से बोली। मालिक मकान भी धमकी दे गया है, ठेकेदार से कहना था कि मजदूर की उजरत पसीना खुश्क होने से पहले देते हैं। तुम पढ़ी लिखी बातें करती हो, मगर ऐसी बातों पर कोई ध्यान नहीं धरता। यहाँ पर पसीना तो क्या, खून खुश्क हो जाता है और उजरत नहीं मिलती। उसे दोबारा खांसी का दौरा पड़ गया। कह तो तुम ठीक ही रहे हो, उसने सर्द आब भरते हुए कहा। मैं तुम्हें पानी देती हूँ, तुम दवा तो लोगे नहीं? वो चारपाई से उतरते हुए बोली। दवा कहाँ से आएगी अस्मा, घर चल जाए यही बड़ी बात है। वो फिर खांसने लगा। ये लो पानी पियो, शायद आराम आ जाए। वो उसकी तरफ गिलास बढ़ाते हुए बोली। थोड़ी सी चीनी दे दो, मुझे इससे आराम आ जाता है, उसने गिलास पकड़ते हुए कहा। चीनी से आराम तो आ जाएगा, मगर शुगर तेज हो जाएगी, वैसे भी चीनी खत्म हो गई है। वो उसकी चारपाई पर बैठते हुए बोली। अच्छा, क्या कह रहा था मालिक मकान? वही जो हर बार कहता है, वो हफ्की से बोली। बड़ा ही कोई वाहियात आदमी है, तुमसे कितनी बार कहा है दरवाजा ना खोला करो, अंदर से ही पूछ लिया करो। हाँ, जैसे तुम तो उसे जानते ही नहीं। वो उसकी टांगे दबाने लगी। मैं जानता हूँ अस्मा, वो अफसुर्दगी से बोला। उसकी नजर खराब और नीयत में फतूर है। छोड़ो, तुम भी क्या बातें लेकर बैठ गए? वो बात बदलते हुए बोली। कह रहा था कि ईद से 3 दिन पहले किराया दे देना, वरना मकान खाली कर देना। शरफू ने उसका हाथ पकड़ लिया। क्यों दबा रही हो मेरी टांगे? तुम भी तो थक जाती हो, तुम सारी रात लोगों को जगाते हो, दिन भर मजदूरी करते हो, मैं क्या करती हूँ? वो दोबारा उसकी टांगे दबाने लगी। वकास ने आज मुझसे बात नहीं की, उसने अपने छोटे बेटे का नाम लिया। कह रहा था बाबा से नाराज हूँ, वो बताने लगी। उसके दोस्तों ने ईद के कपड़े ले लिए हैं ना, इसलिए। और शहबाज, वो कुछ नहीं कहता, मगर इसकी आंखें बहुत बोलती हैं। वो बड़े बेटे से मतलब बताने लगी। अच्छा चलो, अल्लाह कोई रास्ता निकालेगा। वो करवट बदलते हुए बोला। जाओ, तुम भी अब सो जाओ। वो मैं एक बात करना चाहती हूँ, उसने झिझकते हुए कहा। हाँ बोलो, मैं सुन रहा हूँ। वो करवट बदले बगैर बोला। वो मैं सोच रही थी कि हाजी साहब के घर काम करने चले जाया करूं, अस्मा ने कहा। और वो यूं तड़प कर उठा जैसे किसी जहरीले बिच्छू ने डंक मार दिया हो। क्या क्या कह रही हो तुम अस्मा? वो बेयकीनी से बोला। तुम जानती हो तुम क्या बात कर रही हो? मैं जानती हूँ, मगर बस अब चुप हो जाओ। घर से बाहर कदम रखने का सोचना भी बात। वो बरहमी से बोला। लोग काम से ज्यादा काम करने वालों को घूरते हैं। शरफुद्दीन, इंसान खुद ठीक हो तो कोई कुछ नहीं कह सकता। वैसे भी ईद तक ही की तो बात है अस्मा, ये सब किताबी बातें हैं। जो ठीक होता है उससे ही सब गलत कहते हैं, वो तलखी से बोला। ऊपर से महंगाई अफरीत की तरह बढ़ती चली आ रही है, इसीलिए तो कह रही हूँ कि ईद तक हाजी साहब, मैं अच्छी तरह जानता हूँ उसे। वो उसकी बात काटते हुए बोला। मुझे भी कह रहा था, मगर मैं जानता हूँ वो क्यों कहता है। तुम बेहतर समझते हो शरफू, मैंने तो सोचा चलो कुछ आसरा हो जाएगा।
वो उसकी चारपाई से उठते हुए कहने लगी, चलो अल्लाह मालिक है। वो कुछ नहीं बोला, मगर वो इससे खफा भी नहीं था। उसे गहरी सोचों ने घेर लिया था। अस्मा से उसकी शादी को 10 साल हो चुके थे। उसे वो दिन याद आने लगे जब वो उससे पहली बार मिला था। अस्मा से उसकी मुलाकात रमला की शादी पर हुई थी। रमला अस्मा की कजन थी और शरफुद्दीन इन दोनों के दूर पार के रिश्तेदार का अकलौता बेटा था। किसी भी शादी पर अमूमी तौर पर कई शादियों के रास्ते खुल जाते हैं। लोग एक दूसरे से मिलते हैं, लड़कियां लड़के भी साथ आए होते हैं। तारफ और तजदीद मरासम भी हो जाती है। नए ताल्लुकात अस्तवार और पुराने रिश्ते बहाल हो जाते हैं। चुनाचा ये अस्मा और शरफुद्दीन की पहली मुलाकात थी। वो एक दराजकद और इंतहाई खूबसूरत लड़की थी, इतनी कि पूरी शादी में हर नगाह का मरकज बनी हुई थी। इस लिहाज से शरफुद्दीन भी कुछ कम नहीं था। वो भी एक वजीह और शकील और सेहतमंद नौजवान था और एक प्राइवेट फर्म में अच्छी मुलाजमत कर रहा था। सच कहते हैं, रिश्ते और ताल्लुकात इस वक्त मजबूत होते हैं जब आप माली तौर पर मजबूत हों। खैर, ये मेहंदी की रात थी। लड़कियां पूरी तरह सच धज कर तितलियों की तरह उड़ती फिर रही थी। रमला का घर बकिया नूर बना हुआ था। मेहंदी के गीत, लड़कियों का शोरगुल, ढोल की ताप के साथ तालियों का तालमेल समा बांध रहा था। मगर शरफुद्दीन को सिवाय अस्मा के कुछ नजर ही नहीं आ रहा था। उसकी निगाहें इसी पर जमी हुई थी और ये बात अस्मा ने भी नोट कर ली थी। इसी लम्हे शरफुद्दीन के सेल फोन ने सिग्नल दिया और वो बिला इरादा छत पर चला गया। ये सर्दियों की एक शख्स रात थी। वो काफी देर तक किसी से फोन पर बातें करता रहा, फिर वहीं एक पुरानी सी कुर्सी पर बैठ गया। तुमने देखा कैसे तुम्हें घूर रहा था? मान उसे एक खनकती हुई आवाज सुनाई दी। ये 2 लड़कियां थी जो सीढ़ियां चढ़ती हुई छत पर आ रही थी, जिनमें से एक बिलाशुबा अस्मा थी। देखने दो, इससे क्या होता है, अस्मा ने जवाब दिया। मगर यार, लड़का बुरा नहीं है, खूब रूह है। मैंने सुना है जॉब भी कर रहा है, उसकी सहेली ने कहा। तो फिर करते हैं तुम्हारी बात, अस्मा उसे छेड़ने लगी। बड़ी खबर रख रही हो उसकी, अस्मा। मैं ये सब तुम्हारे लिए कर रही हूँ। अच्छा जी, तो तुम्हें इतनी जल्दी क्यों है मुझे पिया घर भेजने की? वो मसनूई नाराजगी से बोली। इसलिए कि शायद तुम्हारी शादी पर मेरी भी किसी से मुलाकात हो जाए, वो खिलखिला कर हंसने लगी। वैसे इनाम क्या है? अस्मा ने पूछा। नरगस, वो शौकी से बोली। मैं तुम्हारा नहीं, उसका पूछ रही हूँ। उसका किसका? नरगस, मैं तुम्हें जान से मार डालूंगी, वो झंझला कर बोली। शरफुद्दीन, नरगस बोली। दकियानूसी सा नाम है, मगर वो खुद दकियानूसी नहीं है। शरफुद्दीन, वो बुड़बुड़ाई। हाँ हाँ, याद कर लो, कहीं भूल ना जाओ, उसने कहा और हंसने लगी। जहन्नम में जाओ, मैं जा रही हूँ, वो वापस मुड़ते हुए बोली। अच्छा अच्छा, ठहरो, मैं सीरियस हूँ, उसने कहा और यूं सूरत बना ली जैसी अभी रो देगी। अच्छा, इतना सीरियस होने को नहीं कहा था, तुम तो किसी मरीज की तरह सीरियस हो गई हो, वो बोली और नरगस के कह के फिर से गूंजने लगे। फिर एकदम दोनों खामोश होकर गोया साकत हो गई। उन दोनों की मुतरन्नम हंसी में मर्दाना कहका भी शामिल हो गया था, जो बिलाशुबा शरफुद्दीन का था। वो कब से इनकी बातें सुन रहा था, मगर सीरियस मरीज वाली बात पर वो भी अपनी हंसी नहीं रोक पाया था। तो आप हमारा पीछा कर रहे हैं? नरगस ने जेरे लब मुस्कुराते हुए कहा, जबकि अस्मा को छुपने के लिए जगह नहीं मिल रही थी। मोहतरमा, पीछा में नहीं बल्कि आप कर रही हैं, और एक शर्फुल नफ्स इंसान की गिबत भी। उसने अस्मा पर नजरें जमाते हुए बोला। नहीं, हम तो आपके नाम की ट्रांसलेशन कर रहे थे, अस्मा कांपती हुई आवाज में बोली। क्यों? मेरा नाम स्लैब्स में आ गया है, वो उसे छेड़ने पर तुल गया। नहीं तो क्या? कुछ नहीं, वो बोली और नरगस के कह के गुजरने लगे। तुम्हें तो मैं नीचे जाकर पूछती हूँ, उसने दांत पीसते हुए सरगोशी की। तुम्हें बहुत शौक था छत पर आएगा। मैं जा रही हूँ, वो सीढ़ियों की तरफ बढ़ने लगी। आप जाएंगी तो मैं शोर मचा दूंगा, वो अपनी हंसी जब्त करते हुए बोला। शोर मचा देंगे? अस्मा खुद को संभालते हुए हैरत से बोली। तो और क्या, इज्जत सिर्फ खवातीन की ही नहीं, हमारी भी होती है, और आपने मेरा पीछा किया है, उसने मुस्कुराते हुए कहा।
अस्तगफिरुल्लाह, वो बोली, क्या आप मुझसे शादी करेंगी? उसने एकदम सवाल का गोला दाग दिया। क्या शादी? वो संजीदा हो गया। नरगिस का हंसी के मारे बुरा हाल हो रहा था। फिर वो भागती हुई सीढ़ियां उतर गई। आपने जवाब नहीं दिया, वो बोला। ऐसे थोड़ी होता है, उसने कहा। तो फिर कैसे होता है? क्या मैं आपको पसंद नहीं या मेरा नाम दकियानूसी है? मैंने ऐसा तो नहीं कहा। यानी आप ये रिश्ता कबूल करती हैं? जी नहीं। इसी लम्हे नरगिस और इसकी सहेलियों ने धावा बोल दिया। मुबारक हो तुमको ये शादी तुम्हारी। वो सब मिलकर गीत गाने लगी। छत पर एक समा बन गया था। तो ये सब आप और नरगिस की मिली भगत थी। वो शरफुद्दीन से मुखातब हुई। हाँ, और कोई तरीका वारदात समझ में नहीं आ रहा था, वो बोला। चुनाचा नरगिस से ही कहना पड़ा। दूसरी लड़कियां मुस्कुराती नजरों से उन्हें देख रही थी। ये सब नरगिस और अस्मा की मुश्तरका सहेलियां थी। आप मुझे भी अच्छे लगे, मगर मैं अभी पढ़ रही हूँ, वो पुरएतमाद लहजे में बोली। ताहम शादी के लिए आपको मेरे वालिदैन से बात करनी होगी। वो मारा। लड़कियों ने यक ज़बान एक नारा मस्ताना बुलंद किया। चलो रमला को भी बताते हैं, वो सब कहती हुई चली गई। इनके साथ अस्मा भी जा चुकी थी। अल-मुख्तसर, इस खुशगवार वाक़े के नतीजे में अस्मा की शादी शरफुद्दीन से हो गई। इन दिनों वो सेकंड ईयर के इम्तहानात दे रही थी। चुनाचा शादी तक तालीम भी मुकम्मल हो गई और वो शरफुद्दीन की दुल्हन बनकर इसके घर आ गई। शादी के इब्तदाई चंद साल बहुत अच्छे और खुशगवार थे। किस चीज की कमी नहीं थी। चुनाचा दोस्त, अजीज व अकारब और रिश्तेदार भी शुमार से बाहर थे। ऐसा ही होता है। अच्छे वक्त में सब अच्छे होते हैं और बुरे वक्त में कोई साथ नहीं देता। ऐसा ही कुछ हादसा शरफुद्दीन के साथ भी हुआ था। अगले महीने जब वो छुट्टी पर आया तो बुझा बुझा और परेशान लग रहा था। अमूमी तौर पर वो 2-3 दिन ही घर पर रहता, मगर इस बार जब उसे एक हफ्ता हो गया तो अस्मा को फिक्र लाहक होने लगी। शरफुद्दीन, क्या बात है? तुम जब से आए हो परेशान और खोए खोए से हो। तुमने वापस नौकरी पर जाने की बात भी नहीं की। अस्मा के इस्तफसार पर उसने एक गहरी सांस ली और अफसुर्दा निगाहों से उसे देखते हुए बोला, अस्मा, हमारी कंपनी बंद हो गई है। अब मैं नौकरी पर नहीं जाऊंगा। ऐसे कैसे अचानक? किस्मत अचानक खराब होती है, वो उसकी बात काटते हुए बोला, और मुसीबत किसी से इजाजत लेकर नहीं आती। मगर अब क्या होगा? वो अफसुर्दगी से बोली। होना तो वही है जो अजल से हमारे नसीब की तख्ती पर लिख दिया गया है, वो उसका हाथ सहलाते हुए बोला। इंसान तकदीर के आगे बेबस और मजबूर है। बच्चे स्कूल जाते हैं, फिर किराए का मकान और दीगर अखराजात, वो बड़बड़ाते हुए बोली। अभी तो जो कुछ पस अंदाज करके रखा हुआ है, इससे कुछ दिन गुजर जाएंगे, वो बोला। आगे जो अल्लाह को मंजूर। तुम ठीक कह रहे हो, मगर कब तक? कहते हैं कुआं भी खाली हो जाता है। अस्मा की ये बात दुरुस्त साबित हुई। आखिरकार कुआं भी खाली हो गया। बच्चे प्राइवेट स्कूल से सरकारी स्कूल में आ गए और वो शहर से किराए का मकान छोड़कर गांव में आ गए। यहाँ भी किराए का मकान था। जैसे तैसे जिंदगी गुजरती रही। बुरा वक्त तो जैसे आकर ठहर गया था। अस्मा तालीम याफ्ता और ज़हीन औरत थी। उसने किसी न किसी तरह शरफुद्दीन को कायल कर लिया था और एक प्राइवेट स्कूल में बतौर टीचर मुलाजमत करने लगी। अस्मा, ये मुलाजमत तुम्हारा अपना फैसला है, पहले दिन शरफुद्दीन ने कहा। बस ख्याल रखना, चारों इतराफ गिद्ध बैठे हैं और मेरे पास अब तुम्हारे सिवा कुछ भी नहीं रहा। शर्फ, तुम्हें मुझ पर भरोसा होना चाहिए। वो मुस्तफसर हुई। तुम पर तो बहुत ज्यादा भरोसा है, मगर अब अपनी किस्मत पर भरोसा नहीं रहा। उसने आर्जदगी से कहा। ये क्या? मुझे मायूस न होने की नसीहत करते हो और खुद? अब हकीकत से निगाहें चुराना मुमकिन नहीं रहा, वो बोला। हम खुद को झूठी तसल्ली देकर बहला तो सकते हैं, मगर चलो अब बस करो, वो नरमी से बोली। मुझे देर हो रही है, वैसे भी आज पहला दिन है। वो उसे मुतमिन करके चली गई। पहले ही दिन उसे अंदाजा हो गया शर्फ ठीक कह रहा था। ये मुआशरा मर्दों का है। यहाँ कोई मजबूर और बेबस औरत एहसास तहफ़्फ़ुज़ और इज्जत से नहीं रह सकती।
دنیا اچھے برے لوگوں کی اما جگہ ہے، مگر ستم ظریفی یہ ہے کہ برے وقت میں ہمیشہ برے لوگ ہی ملتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا اور مشہور سکول تھا جس کا اندازہ اس کی پرشکوہ عمارت سے ہی ہو جاتا تھا۔ گیٹ پر باوردی گارڈ مستعد اور الرٹ کھڑے تھے۔ وہ آٹو سے اتری اور سست روی سے چلتی ہوئی اسکول میں داخل ہو گئی۔ خوبصورت تو وہ تھی ہی، مگر آج چونکہ اسکول میں اس کا پہلا دن تھا، چنانچہ اس نے تھوڑا سا اہتمام بھی کر لیا تھا۔ اس کی شادی کو کئی سال ہو گئے تھے، مگر کوئی ماننے کو تیار ہی نہیں تھا کہ وہ شادی شدہ اور 2 بچوں کی ماں ہے۔ وہ پرنسپل کے آفس میں داخل ہوئی۔ آپ اسماء شرف الدین ہیں؟ پرنسپل فاروقی نے استفسار کیا۔ وہ ایک جوان اور خوش شکل آدمی تھا۔ اسماء نے اس کی عمر کا اندازہ 35 کے قریب لگایا تھا۔ نہ جانے کیوں پہلی ہی نظر میں وہ اسے اچھا نہیں لگا تھا۔ بیٹھیے، وہ اپنا چشمہ درست کرتے ہوئے بولا۔ اس کی چبھتی ہوئی آنکھیں اس کے چہرے پر جمی ہوئی تھی، جیسے اس کا ایکس رے کر رہا ہو۔ مجھے شیخ صاحب نے آپ کے سلسلے میں خصوصی طور پر کہا ہے، پتہ نہیں کیوں، وہ بولا۔ ویسے تو ہمیں ٹیچر کی ضرورت نہیں ہے، مگر چونکہ آپ کو ضرورت ہے تو ہم نے بھی انکار نہیں کیا۔ تھینک یو سر، وہ یہ کہتے ہوئے اس کے پتہ نہیں کیوں کہنے پر غور کر رہی تھی۔ ساتھ وہ شیخ صاحب سے متعلق سوچنے لگی جو شرف الدین کے اچھے وقت کے اچھے دوست تھے۔ اب تو صرف واقفیت ہی رہ گئی تھی۔ کیا پڑھائیں گی آپ؟ وہ مستفسر ہوا۔ اردو، اس نے فوراً کہا۔ کیوں؟ کیونکہ مجھے اردو ہی آتی ہے۔ دیکھیے اسماء، اردو کی ٹیچرز تو موجود ہیں اور پڑھا بھی رہی ہیں، دراصل ہمیں میتھ ٹیچر کی ضرورت ہے۔ وہ سوچ میں پڑ گئی۔ ابھی تو یہ کہہ رہا تھا کہ کسی ٹیچر کی ضرورت نہیں۔ اینی پرابلم؟ وہ اسے گھورتے ہوئے بولا۔ ہاں سر، مجھے میتھ سے الجھن ہوتی ہے۔ الجھن ہوتی ہے یا آپ کو ریاضی آتی ہی نہیں؟ ایسا ہی سمجھ لیں سر۔ چائے پئیں گی؟ نہیں سر۔ ٹھیک ہے، میں اردو ٹیچر رمشا سے بات کرتا ہوں، اگر وہ مان جائیں تو آپ ان کی جگہ اردو پڑھائیں گی اور وہ میتھ۔ وہ کرسی سے اٹھتے ہوئے بولا۔ تھینک یو سر، میں ممنون رہوں گی، مجھے اس ملازمت کی ضرورت ہے۔ اٹس اوکے۔ دیے سے دیا جلتا ہے، وہ اسے معنی خیز نگاہوں سے دیکھتے ہوئے باہر نکل گیا اور وہ سوچ میں پڑ گئی۔ دیے سے دیا جلتا ہے؟ مان اس کے ذہن میں کندہ سلم کا اور جھرجھری سی آ گئی۔ اس شخص سے بچ کر رہنا اسماء، اس نے خود سے کہا اور گہری سانس لیتے ہوئے تعصب سے سر ہلانے لگی۔ رمشا نے تو صاف انکار کر دیا۔ وہ آفس میں داخل ہوتے ہوئے بولا۔ میں اس سے یہاں آفس میں بھی بات کر سکتا تھا، مگر آپ کی وجہ سے میں نے اسے علیحدگی میں بات کی، پتہ نہیں کیوں۔ اب اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ پتہ نہیں کیوں شاید اس کا تکیہ کلام ہے۔ پھر سر، وہ پریشان ہو گئی۔ ارے پلیز پریشان مت ہوں، آپ کے اتنے خوبصورت چہرے پر پریشانی اچھی نہیں لگتی۔ وہ جلدی سے بولا۔ آپ چاہیں گی تو میں رمشا کی نوکری ہی ختم کر دوں گا۔ نہیں سر، میں کیوں چاہوں گی؟ ویسے آپ کو چاہنا چاہیے۔ اس کا جملہ ذو معنی تھا۔ میں سمجھی نہیں۔ سر، کچھ نہیں، چائے لیجیے، وہ اس کے سامنے کپ رکھتے ہوئے بولا، جو ابھی ابھی لڑکے نے رکھا تھا۔ وہ اس کی باتوں کے ہیر پھیر کو سمجھ رہی تھی۔ اسے اپنی بے بسی پر رونا آ رہا تھا، مگر وہ اپنی مجبوری سے کمپرومائز نہیں کر سکتی تھی۔ دیکھیے میم، میرے اسکول کے اصول کافی سخت ہیں، وہ دوبارہ بولا۔ ایک تو ماسک کی پابندی ضروری ہے کیونکہ کرونا چل رہا ہے، دوسرا بھلے آپ پر میک اپ بہت جچتا ہے، مگر اس سے بچوں پر اثر پڑتا ہے اور بڑوں پر بھی۔ بڑوں پر بھی؟ میرا مطلب ہے سب دیکھتے ہیں نا، وہ فوراً بات بدلتے ہوئے بولا۔ جہاں تک میرا خیال ہے تم ایک انتہائی گھٹیا اور کمینے انسان ہو، وہ اٹھتے ہوئے بولی۔ میں ایسی نوکری پر لعنت بھیجتی ہوں۔ یوں یہ اس کی نوکری کا پہلا اور آخری دن ثابت ہوا۔ اس کے بعد اس نے کہیں پر بھی نوکری کرنے کی کوشش نہیں کی۔ شرف الدین نے بہت جگہوں پر کام کیا، مگر اس کا مقدر تو جیسے کہیں سو ہی گیا تھا۔ بے روزگاری اور مسلسل پریشانی نے اسے کئی امراض میں مبتلا کر دیا تھا۔ اب وہ شرف الدین نہیں بلکہ ایک مزدور تھا جسے لوگ شرفو کے نام سے جانتے تھے۔ اگر جیب میں پیسہ نہ ہو تو کوئی سیدھا نام لے کر آواز بھی نہیں دیتا۔ دوست اور رشتہ دار قصہ پرینہ بن جاتے ہیں۔
دوست احباب اور خون کے رشتوں نے اسے یکسر فراموش کر دیا تھا۔ وہ جب بھی اسما کو پریشان دیکھتا اس کے پاس جا کر بیٹھ جاتا۔ اسما، میں تم سے شرمندہ ہوں، تم جس زندگی کے لائق تھی وہ میں تمہیں نہیں دے پایا، وہ کہتا۔ وہ اسے ہمدردانہ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہتی، مجھے اپنی فکر نہیں ہے شرف الدین، میں تمہارے بارے میں سوچ کر کرتی رہتی ہوں۔ جس شخص نے عروج دیکھا ہو اس کے لیے زوال بہت اذیت ناک ہوتا ہے۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، وہ بولا، اسی لیے تو وقت سے پہلے بوڑھا ہو گیا ہوں۔ وہ اسے حسرت ناک نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی، شرف، یہ عارضی پڑاؤ ہے، مختصر زندگی ہے، ہمارا رب ان تکلیفوں کا اجر ہمیں یہاں نہیں تو وہاں ضرور دے گا۔ اسما کی باتیں اس کے متزلزل حوصلے کو مہمیز کر دیتی تھیں، مگر وہ اندر سے ٹوٹ چکا تھا۔ بچوں کے مرجھائے چہرے اور شکایت آمیز آنکھوں کا سامنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ جوں جوں عید کا دن قریب آ رہا تھا اس کا خون سوکھتا چلا جا رہا تھا۔ اس بار عین عید کے 1-2 دن آگے پیچھے مکان کا کرایہ اور بجلی کا بل بھی ادا کرنا تھا۔ طرح طرح کے وسوسوں میں گھرا شرفو خواب خرگوش کے مزے لیتے ہوئے لوگوں کو جگانے کے لیے نکل پڑا۔ جاگو، اللہ رحمتیں لوٹا رہا ہے، لوٹ لو، اس نے آواز بلند کہا۔ کچھ ہی دیر بعد مختلف گھروں میں روشنیاں ہونے لگی، لوگ جاگنے لگے تھے۔ جاگو جاگو، وہ یہی صدائیں لگاتا بازاروں میں گھومتا رہا۔ مان ایک دروازہ کھلا اور کسی نے اسے آہستگی سے پکارا، او بھائی ادھر آؤ۔ یہ ایک نسوانی آواز تھی۔ کچھ ہی دیر میں وہ اس دروازے پر پہنچ گیا۔ وہ ایک عورت تھی، اس کے چہرے پر نقاب اور ہاتھ میں ایک کافی بڑا شاپر تھا۔ یہ رکھ لو، اس میں کچھ سودا سلف اور کپڑے ہیں، اور یہ بھی۔ وہ اپنے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ہزار کے چند نوٹ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی، خیال رکھنا کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو، وہ دھیمے لہجے میں بولی اور دروازہ بند کر کے غائب ہو گئی۔ وہ اسے دیکھتا رہ گیا۔ پرسوں عید تھی اور پورے رمضان میں کسی نے اسے پوچھا تک نہیں تھا۔ وہ کسی کے احسان کا بوجھ اٹھائے اذان فجر سے پہلے گھر پہنچ گیا۔ اسما اور بچے سو رہے تھے، وہ بھی بستر میں گھس گیا۔ سودا سلف اس نے اپنی چارپائی کے نیچے رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اسے اسما کے جاگنے اور وضو کرنے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ اس دوران وہ گہری نیند سو گیا تھا۔ دوسرے دن بھی اسے بھاگ دوڑ میں خیال نہیں رہا تھا کہ اسما کو سودا سلف اور پیسوں کی بابت آگاہ کر دے۔ تاہم وہ اس خیال سے مطمئن تھا کہ اس نے سودا سلف دیکھ لیا ہوگا۔ اس رات بھی وہ فجر سے پہلے آیا اور بستر میں گھس گیا۔ صبح ہوئی تو لوگ عید کی تیاریوں میں مشغول ہو گئے۔ خلاف توقع اسما بھی شیر خورما بنانے کے بعد اب گوشت بنا رہی تھی۔ بچے نہا دھو کر تیار ہو گئے تھے، انہوں نے کپڑے اور جوتے پرانے ہی پہن لیے تھے، تاہم ان کے ہاتھوں میں 100 کے نوٹ دیکھ کر اسے قدرے طمانینت ہوئی۔ اسے یاد آیا کہ اس نے نقدی بھی سودا سلف کے شاپر میں رکھ دی تھی۔ کچھ دیر پہلے بڑا بیٹا شہباز اسے چائے کا کپ دے کر چلا گیا تھا۔ وہ بہت خوش اور پرجوش نظر آ رہا تھا۔ اسما اور دوسرا بیٹا وقاص بھی قدرے مطمئن تھے۔ اس نے خود بھی نہا دھو کر کپڑے تبدیل کیے اور باہر نکل گیا۔ لوگ ایک دوسرے سے عید مل رہے تھے، ایک دوسرے کو عید مبارک کہہ رہے تھے۔ اسے بھی چند لوگوں نے عید کی مبارک دے دی، مگر ان کے چہروں پر ناگواری کے تاثرات تھے۔ انہیں کیا ہوا؟ وہ سوچنے لگا، مگر اس وقت اس کے پاس اپنے اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ مسجد میں گیا، مگر تب تک نماز ادا ہو چکی تھی۔ اس نے اکیلے نماز پڑھی اور دعا مانگ کر باہر نکل آیا۔ ارے ادھر آؤ چاچا شرفو، اچانک اسے اختر نامی ایک بچے نے صدا دی۔ وہ اسی کے محلے میں رہتا تھا اور اس کے بڑے بیٹے سے کھیلنے اس کے گھر بھی آتا رہتا تھا۔ ہاں بیٹا کہو، کیا بات ہے؟ وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، چاچا آج میں نے آنٹی اسما کی تصویر دیکھی ہے، بہت پیاری لگ رہی تھی۔ بچہ خوش ہوتے ہوئے بولا، کہاں دیکھی ہے فوٹو؟ وہ جلدی سے مستفسر ہوا۔ رومی موبائل والے کی دکان پر، وہ بولا۔ وہ نہیں جانتے تھے آنٹی کو، وہ تو میں نے بتایا کہ چاچا شرفو کی بیوی ہے۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ وہ غصے سے بولا۔ چاچا تو غصہ کیوں ہو رہا ہے؟ جا تو بھی دیکھ لے، اس نے کہا۔ لے وہ سونی آ رہا ہے۔
اس سے پوچھ لے۔ اس نے دور سے آتے ہوئے ایک لڑکے کی طرف اشارہ کیا۔ اوئے سونی، ادھر! لڑکے نے اسے خود ہی آواز دے دی۔ اختر پتر، تجھے غلط فہمی ہوئی ہے، ہمارے پاس تو موبائل ہی نہیں ہے، بھلا تیری چاچی فوٹو کیوں بنوائے گی؟ وہ پریشان ہوتے ہوئے بولا۔ سونی، چاچے شرفو کو ذرا تصویر تو دکھا چاچی اسما کی جو انٹرنیٹ پر آئی ہے۔ وہ اسے دیکھتے ہی بولا، اور پھر کچھ دیر میں شرفو کے 14 طبق روشن ہو گئے۔ وہ موبائل فون کی اسکرین پر اسما کی تصویر دیکھ رہا تھا۔ وہ 100% اسما تھی۔ اس کی نگاہیں سامنے کیمرے پر مرکوز تھیں۔ چاچا شرفو، ویسے تصویر بڑی پیاری ہے چاچی کی، دیکھ لو سائمہ لگ رہی ہے، سونی نے دانت نکالتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے شرفو نے ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے چہرے پر جڑ دیا۔ وہ تہورا کر نیچے گرا اور شور مچانے لگا۔ اس کا سیل فون ٹوٹ گیا تھا۔ بکواس کرتا ہے کمینے، شرفو دبا کر بولا۔ لوگوں کا مجمع لگنا شروع ہو گیا۔ ابے او بغیرت انسان، اپنی بیوی کی تصویریں انٹرنیٹ پر وائرل کرتا ہے اور ہاتھ ہمارے بچوں پر اٹھاتا ہے۔ یہ سونی کا باپ تھا، خبیث نے موبائل بھی توڑ دیا ہے بچے کا، ابھی پرسوں ہی لیا تھا اس نے 40,000 کا۔ اچھا تو یہ شرفو ہے؟ بھائی کمال کی فوٹو لگائی ہے تو نے، بالکل کترینہ کیفی لگ رہی ہے تمہاری بیوی۔ یہ کوئی اور تہذیب سے آری نوجوان تھا، نہ پر تجھے شرم نہیں آئی ایسی نیچ حرکت کرتے ہوئے؟ نکالو اسے گاؤں سے باہر، یہ شریفوں کا گاؤں ہے۔ ہاں یہ تو ہمارے بچے خراب کریں گے دونوں میاں بیوی۔ جتنے منہ اتنی باتیں۔ ایک طوفان بدتمیزی برپا ہو گیا تھا۔ سب کہے لگاتے ہوئے شرفو کو چھیڑ رہے تھے، طنز و مذاق کر رہے تھے۔ پر ایک بات ہے، جو بھی ہے نا کمال کی چیز، یہ گاؤں کے اوباش آدمی نے تبصرہ کیا تھا۔ بکواس کر رہے ہو تم لوگ، شرفو چیخ کر بولا، اور تم بغیرت، میں تمہارے دانت توڑ دوں گا۔ وہ اسی اوباش آدمی کی طرف بڑھا اور پھر بفرا ہوا مشتعل ہجوم شرفو پر ٹوٹ پڑا۔ کچھ ہی لمحوں میں انہوں نے اسے روئی کی طرح دھنگ کر رکھ دیا۔ تصویریں خود انٹرنیٹ پر دیتا ہے اور ہمیں بغیرت کہتا ہے۔ زخموں سے چور شرفو یہ سن پایا اور بے ہوش ہو گیا۔ یہ عید سے ایک دن پہلے کی بات ہے۔ صبح 8 بجے کے لگ بھگ اسما کی پڑوسن زکیہ اس کے گھر وارد ہوئی۔ اس وقت شرفو سو رہا تھا اور بچے حسرت ناک نگاہوں سے ماں کو دیکھ رہے تھے۔ کوئی بندوبست ہوا؟ زکیہ نے استفسار کیا۔ نہیں، ابھی تو شرف سویا ہوا ہے، وہ مایوسی سے بولی۔ اٹھے گا تو کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، وہ رات بھر جاگا ہوا ہے، دیر سے اٹھے گا۔ چل اٹھ، میرے ساتھ چل۔ کہاں؟ وہ ماسٹر صاحب راشن دے رہے ہیں، بڑے ہی نیک اور خدا ترس انسان ہیں، زکیہ بتانے لگی۔ زکیہ بہن، تم جانتی ہو میں تو ہرگز نہیں جا سکتی، شرف میری جان لے لے گا، اسے پتہ چلے گا تب نہ، وہ اصرار کرتے ہوئے بولی۔ وہ ایک حیرانٹ اور تیز ترار عورت تھی، جانتی تھی کہ شرف الدین ایک انتہائی خوددار اور شریف النفس انسان ہے۔ وہ یہ سب کچھ ایک سازش کے تحت کر رہی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ جو ہی اسما کے گھر سے باہر نکلنے کی خبر شرف الدین کو ملے گی، ان کے مابین اختلافات کی ایک خلیج پیدا ہو جائے گی۔ وہ یہ سب اسی پرنسپل کے کہنے پر کر رہی تھی جسے اسما نے اپنے اسکول میں ملازمت سے انکار کر کے گویا اس کے منہ پر تھوک دیا تھا۔ کیوں پتہ نہیں چلے گا، سب ہوں گے وہاں، کوئی دیکھ لے گا، اس نے خدشہ ظاہر کیا۔ ارے اسما، بچوں کو دیکھ، رونے والی شکلیں ہو گئی ہیں ان کی، اس نے کہا۔ کچھ ان کا ہی سوچ، چل میرے ساتھ، وہ نقد پیسے بھی دے رہے ہیں، ہم 10 منٹ میں آ جائیں گے۔ آخر وہ آمادہ ہو گئی، بچوں کی اتری صورت اور عید کا دن، اس نے چادر اوڑھ لی اور اس کے ساتھ چل دی۔ بھلا عین عید کے دن بھی کوئی راشن دیتا ہے؟ راستے میں اس نے کہا۔ ان کو کسی بڑی آدمی نے امداد بھیجی ہے، سنا ہے گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے لیٹ ہو گئی ہے، زکیہ نے بتایا۔ وہ بازاروں سے گزرتی ہوئی ماسٹر صاحب کے گھر جا رہی تھی۔ مذکورہ گھر گاؤں کے آخری کونے میں تھا۔ معدد نگاہیں اسما اور زکیہ پر جمی ہوئی تھیں۔ اسما نے چہرے پر حجاب کر رکھا تھا کہ مبادا اسے پہچان کر کوئی شرفو کو آگاہ نہ کر دے۔ کافی دیر بعد وہ ماسٹر صاحب کے کوٹھی نما گھر میں پہنچ گئیں۔ بیٹھک کے باہر خواتین کی قطار لگی ہوئی تھی۔ عید کے دن بھی غربت ان کی بے بسی کا مذاق اڑا رہی تھی۔ یہاں تو بہت رش ہے زکیہ بہن، وہ گھبرائے ہوئے انداز میں بولی۔ میں تو واپس جا رہی ہوں۔
اس کی فکر نہ کرو، ماسٹر نہیں میری واقف ہے، ہم سیدھا اندر جائیں گے، اس نے کہا اور اسے لے کر سیدھی بیٹھک میں داخل ہو گئی۔ آ جائیں، ایک نوجوان لڑکا نرمی سے بولا۔ وہ بیٹھک سے گزر کر اس مہلک کمرے میں داخل ہو گئیں جہاں پر چند نوجوان آٹا، چاول، گھی، چینی اور نقد رقم دے رہے تھے۔ یہ شرفو کی بیوی ہے، زکیہ نے ایک نوجوان کے کان میں سرگوشی کی۔ ارے ہاں، اس نے تو پورا رمضان ہمیں سحری کے لیے جگایا ہے، آگے آ جاؤ بہن، وہ اسما سے مخاطب ہوا۔ اس نے اسے کافی مقدار میں سودا سرف اور آٹے کا تھیلا دیتے ہوئے کہا، میں ایک لڑکا تمہارے ساتھ بھیجتا ہوں، سامان چونکہ زیادہ ہے یہ گھر پہنچا آتا ہے۔ وہ کچھ نہیں بولی، تاہم اس نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ اور یہ بھی رکھ لیں، اس نے ہزار کے 3 نوٹ اس کی طرف بڑھا دیے، راستے سے دودھ اور گوشت لے لینا۔ وہ ممنون انداز میں سر ہلاتے ہوئے واپس پلٹ گئی۔ اسی لمحے اس لڑکے نے آہستگی سے کہا، ذرا نقاب ہٹائیے، تصویر بنانی ہے۔ دراصل ہم نے آگے دکھانی ہوتی ہے مگر آپ پریشان مت ہوں، یہ فوٹو امانت ہے اور آگے بھی ایک مہیر خاتون نے بھی دیکھنی ہے۔ وہ بولا، ہاں اسما جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے، زکیہ نے کہا، اور بھی بہت ساری عورتیں ہیں اور سب نے تصویریں بنانی ہیں۔ اس کے اصرار پر وہ چہرے سے نقاب ہٹانے پر مجبور ہو گئی۔ چنانچہ کچھ ہی دیر بعد اس لڑکے کے سیل فون میں اس کی تصویر سیو ہو چکی تھی۔ اسپتال میں بیڈ پر نیم دراز زخمی شرفو نے یہ ساری کہانی اسما کی زبانی سنی اور بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ اسما جو بھی ہے، مگر اب ہماری بات پر کوئی یقین نہیں کرے گا۔ یہ سب معاشرے کے نام نہاد معزز اور معتبر اور خود شریف لوگ ہیں۔ ان کی آواز بھرانے لگی، تمہیں زکیہ کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے تھا، مگر شرف میں کیا کرتی، بچے بھوکے تھے اور عید کا روز تھا۔ وہ نادم لہجے میں بولی، میں سارا بندوبست کر کے سویا تھا۔ وہ کراہتے ہوئے بولا، ہاں وہ سب میں نے دیکھا جب ماسٹر کے گھر سے راشن لے کر آئی تھی۔ تم جانتی ہو یہ ماسٹر کون ہے؟ یہ وہی پرنسپل فاروقی ہے جس کی تم نے بے عزتی کی تھی۔ وہ ایک دم چونک کر اسے دیکھتے ہوئے بولی، اور زکیہ، وہ ان کی ملازمہ ہے۔ تو یہ سب طے شدہ منصوبہ تھا؟ وہ تعصب سے بولی۔ کس قدر برے مزاج کا نکلا یہ پرنسپل فاروقی، صرف ایک انتقام لینے کے لیے اس نے اتنے سالوں تک انتظار کیا۔ یہی تو کینہ ہے جو انسان کو وحشی بنا دیتا ہے۔ وہ تعصب سے بولا، میں بات کی تہہ تک پہنچ گیا ہوں، انہوں نے وہ فوٹو ایڈٹ کر کے لگائی تھی، اس کا مقصد تمہارے گھر برباد کر کے تم سے انتقام لینا تھا۔ شرفو کافی دن تک اسپتال میں زیر علاج رہا، مشتعل ہجوم نے اسے بہت زیادہ زخمی کر دیا تھا۔ اس دوران وہ لوگ گاؤں سے شہر شفٹ ہو گئے۔ اس سلسلے میں نرگس نے بہت تعاون کیا اور انہیں اپنے قریب ہی مکان لے کر دے دیا۔ سنا تھا کہ زکیہ کو اپنے جرم کا احساس ہو گیا تھا، چنانچہ اس نے گاؤں بھر کے سامنے سارا قصہ بیان کر دیا۔ اسما کی تصویر کسی ماڈل گرل کے ساتھ ایڈٹ کر کے فاروقی نے وائرل کی تھی۔ جب گاؤں والوں کو معلوم ہوا تو انہوں نے اس سے دعا سلام ہی چھوڑ دی، چنانچہ وہ بھی اپنا مکان اور سکول فروخت کر کے وہاں سے چلا گیا۔ پورا گاؤں شرفو سے عیادت اور معافی مانگنے آیا تھا۔ وہ ایک نرم ہو اور نیک دل انسان تھا، اس نے سب کو معاف کر دیا۔ گاؤں والے اسے واپس لے کر جانا چاہتے تھے، مگر اس نے انہیں خوشخبری سناتے ہوئے بتایا، دراصل میری پرانی ملازمت بحال ہو گئی ہے۔ یہ خبر مجھے بھی کل ہی ملی ہے، ورنہ میں آپ کو انکار نہیں کرتا۔ سب لوگ اسے مبارکباد دیتے ہوئے رخصت ہو گئے، ساتھ ہی شرفو کی آزمائش کے دن بھی رخصت ہو چکے تھے۔ السلام علیکم سامعین، کیسے ہیں آپ؟ مجھے امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو یہ کہانی تھی اسما اور شرف الدین کی۔ آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو سبسکرائب مائی چینل۔ اور میں یہ بات کرنا چاہتی ہوں اس پہ کہ بہت سے غریب لوگ ہمارے ارد گرد ہوتے ہیں، پھرتے ہیں، ہم انہیں دیکھتے بھی ہیں، لیکن ہم ان کی مجبوریوں کو نہیں سمجھ پاتے۔ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اگر ہمارے بچے اچھا پہنیں گے اور خاص کر عید کے دن، تو
उनके बच्चों का भी इतने ही दिल करता है कि हम अच्छे कपड़े पहने। हम अपने बच्चों को 10,000, 20,000, 50,000 के कपड़े दिलवा देंगे, लेकिन हजार के नए सूट अगर हम उन बच्चों को भी लेके दें, क्योंकि वो बच्चे हैं, मासूम हैं, उन्हें नहीं समझ आती कि अमीरी गरीबी क्या होती है, तो वो एक दिन डिजर्व करते हैं कि अच्छा कुछ पहन लें। अगर आपके इर्द गिर्द ऐसे कोई लोग हैं तो प्लीज ईद पर कोई अच्छा त्योहार आता है, वैसे भी आप उनका ख्याल रखें। आप अपने लिए जन्नत की राहों को आसान करें। जमीन के खुदा बनने की बजाय आप जमीन पर इंसानों की तरह रहें, उनका एहसास करें। आप ये सोच रहे होंगे इन चीज़ों का फ़ायदा क्या है, क्यों हम एहसास करें? इसलिए एहसास करें कि हमारे पैसों में उनका भी हक है। अल्लाह ताला उनका भी हिस्सा हमारे पैसों में डालते हैं, लेकिन हम खयानत करते हैं। हम एक चीज़ ज़रूरत होती है 10 खरीद लेते हैं, लेकिन वो 10 चीज़ें जो हमने खरीदी हैं उसमें हक हमारा जो है सिर्फ एक चीज़ पे है, 9 चीज़ें उन गरीबों की हैं। तो हमको चाहिए कि हम उन तक उनका हक पहुँचाएं। अगर वो हमसे मांग रहे हैं तो हमें शर्म आनी चाहिए कि मांगने से पहले क्यों मदद नहीं की। उनका हक है हमारे पैसे पे। अल्लाह जब हमें नवाजता है तो इसीलिए नवाजता है कि अपने बहन भाइयों की मदद करो। जो भी है, इंसान होना चाहिए, वो मुसलमान है, किसी भी मजहब से ताल्लुक रखते हैं, आप उनकी मदद करें। गरीब बच्चे जब छोटी सी चीज़ें देखते हैं खुश हो जाते हैं। जब आप किसी की आंखों में देखते हो, जब कोई चीज़ देते हो, उनकी आंखों में देखिएगा कि वो कितनी खुशी होती है उनकी आंखों में। तो आई होप मैं इतना ज़्यादा, पहले ही मेरी कहानी लंबी हो गई है, सो इतना ज़्यादा नहीं बोलूँगी। आई होप आप लोग मेरी बात समझेंगे और अल्लाह पाक मुझे भी अमल करने की तौफीक दे, और आप लोगों को भी अपने इर्द गिर्द प्लीज़ नज़र रखा करें, खासकर उन लोगों पे जो मांगते नहीं हैं। ठीक है, अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं किसी नई कहानी में इंशाअल्लाह। तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।